अस्सलाम वालेकुम। तल्को शेरी के साथ जावेद शाह नाजरीन हाजिर खिदमत है। नाजरीन, इस वक्त हम पाकिस्तान के जो चारों सूबों के वज़ीर आला इनकी कुछ कारकर्दगी बिलखसूस सूबा सिंध के शहर कराची के हवाले से मुराद अली शाह और KPK के गंडापुर साहब और बलूचिस्तान के सरफराज बुगटी और पाकिस्तान के सूबे की वज़ीर आला मरियम नवाज के हवाले से मुख्तसर बयान करेंगे। तो हम ये कहते हैं, सबसे पहले हम ये बताते हैं कि KPK में क्या हुआ। KPK वजीर आला जो हैं वो इस वक्त पाकिस्तान में अपनी सियासत, अपनी PTI के वजीर आला हैं, वो KPK के वजीर आला साबित होके नहीं दे रहे। वो मुसलसल वहाँ से कानवाए और जुलूस लेके आते हैं, पार्टी के कहने पे पार्टी के ना आकबत अंदेज उनको मशवरे देते हैं कि आप चढ़ाइए। भाई, वो एक सरकारी हैसियत भी है उनकी, वजीर आला भी हैं, वो अपने मनसब का पास ना रखते हुए आते हैं। अब हालिया दिनों में वहाँ की जो एजेंसियां हैं, जो कुर्रम एजेंसी में जो पारा चुनाव में जहाँ वाक़यात हुए आप सबके सामने है, वहाँ बड़ा कत्ल आम हुआ, गाड़ियों वहाँ यानी कि ऐसे तनाज़ात चल रहे हैं जो ला एंजल तनाज़ात हैं, वो अरसे दराज से चले आ रहे हैं। तो उसको ये हल करने में 12 साल से हुकूमत KPK में गंडापुर की वो नाकाम रही है हुकूमत। आप किसी और पे इल्ज़ाम दे के अपनी जान नहीं छुड़ा सकते। आप वहाँ एजेंसियों पे इल्ज़ाम दे के भाई एजेंसी, भाई आप अपने इलाके में क्या कर रहे हैं? कोहाट का रोड है, ये शहर में मगरिब के बाद वहाँ से कोई चल नहीं सकता। वहाँ जो तालिबान या जो भी कहे वो अनासिर, जिनको जो हुकूमत लैंड फोर्सेस को उन्होंने चैलेंज किया हुआ, रोडों पे आके गाड़ियाँ चेक करते हैं। तो आप ये बताइए कि इस तरीके से वहाँ एक सेक्टेरियन और इस तरह के उन जराइम पेशा अफराद जो हुकूमत पाकिस्तान रियासत को चैलेंज किए हुए हैं, जिनको रियासत ने यानी कि पीछे धकेल दिया था, उनको वापस शहर में आ गए। गंडापुर की अमलदारी बिल्कुल ना होने के बराबर। तो ये उनकी नाइली है। अब वहाँ इतने शहीद हुए लोग, गंडापुर पे ये इल्ज़ाम उनकी हलीफ जमात लगाती है, जो MWM जो उनके साथ है, सुन्नी तहरीक, वो भी नाला है PTI से। वो ये कहते हैं कि हमारे लोग वहाँ यानी कि जो LTC की जमात नुमाइंदगी करती है MWM, तो वो कहती है हमारे 6 माह से लेके 80 साल के बुढ़े को मारा और उनको यानी कि ज़िबा किया, और ख़वातीन को भी यानी कि जिंदा नहीं छोड़ा गोलियों से गाड़ियों में, जिसको कानवाए को पुलिस और रेंजर जो भी थी वो लेके जा रही थी। उसमें जो अभी तक की इत्तलात है वो उस पर आर्मी और जो दूसरी जगह थी वो उस पर यानी कि स्टैंड बाई थी कि अगर कोई ऐसा वाक़या, मगर इनको ये मौका ही नहीं मिला। उन्होंने घात लगा के दहशतगर्दों ने हमला किया और उनको मासूम बेगुनाह लोगों की एक सानिया आता है कि बड़ा सानिया, जिसको PTI कहती है कि सानिया 27 नवंबर और 26 नवंबर वहाँ का बताती है, उससे बड़ा सानिया तो उनके वहाँ हुआ। मगर उस पर ना उन्होंने कोई अभी तक PTI के वजीर आला ने एक पाई की धेले की इमदाद नहीं की, उनकी कोई इमदाद नहीं की। बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है। तो इस पे वो अपने तहफ़्फ़ुज़ात महफूज रखती है। MWM ने उनके खिलाफ मुजाहरा भी किया, कराची में भी, पूरे पाकिस्तान में उन्होंने एहतजाज किया। जहाँ रियासत के खिलाफ उन्होंने बात की MWM ने, तो वहाँ उन्होंने ये भी कहा कि वो तहफ़्फ़ुज़ करने में और अशियाए खुर्द-व-नोश पहुँचाने में नाकाम रही है KPK की हुकूमत। इसी तरीके से आप मरियम नवाज देख रही हैं। मरियम नवाज पंजाब में तवातुर के साथ अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम कर रही हैं। क्या लाजमी उनको कोई मुजाहरे से अभी कोई मुजाहरा करना ही नहीं है? वफाक में उनके चाचा की हुकूमत है तो वो कोई मुजाहरे, मगर वो ज़्यादा से ज़्यादा डिलीवर कर रही हैं पंजाब के अवाम को। किसान कार्ड निकाला और अभी मकान बना के दे रही हैं। हाँ, यानी कि ये अपने इमरान खान की हुकूमत में तो 1 लाख 5 लाख मकान बनेंगे, इन्होंने बना के देने लगे उनको, यानी कि अलॉटमेंट लेटर दे रही हैं वो। तो वो बड़ा काम कर रही हैं, जो इसमें दो राय नहीं है। उनके अब्बा ने भी काम किया। आज जो मोटरवे का जाल फैला हुआ है ये किसने किया? नवाज शरीफ ने किया। तो इससे तो कतई नजर आप कितना ही चोर चोर के नारे लगाएं पाकिस्तान में। ये जो आप फिलाई ऊपर जहाज से जायजा लेंगे तो ये जो जाल बिछा हुआ है मोटरवे का, ये किसने बनाया? आप कहते हैं ये चोरों ने बनाया। चोर नहीं, आप कहें पीपल्स पार्टी पे इल्जाम लगाते हैं कि ये है पीपल्स पार्टी। हमारी पीपल्स पार्टी में पाकिस्तान जो मजबूत है, किसकी वजह से मजबूत है? पीपल्स पार्टी की वजह से। आज जो एटम बम बनाया जुल्फिकार अली भुट्टो ने बनाया। सही, पाकिस्तान में आज कराची के अंदर आप देखते हैं, कराची में आप इल्ज़ाम लगाते हैं कि पीपल्स पार्टी आज भी काम कर रही है। रंग बिरंगी बसें, सुबह में बाहर निकल के जाता हूँ, देखता हूँ रंग बिरंगी बसें नीली पीली आती हैं, उसमें हमारे लोग सवार होते हैं। कभी ऐसी बसें आपने देखी थी? ये बसों में लोग सवार होते हैं, फुल AC बसें हैं।
اب وہ اور روڈ بن رہے اس پہ بھی چلیں گی. تو یہ تو دی اس پارٹی نے دی جس کو میں سمجھتا ہوں کراچی کے عوام نے ووٹ نہیں دیا. تو پیپلز پارٹی کی اپنی کارکردگی کراچی میں آپ کرپشن کے تمام تر کرپشن کے باوجود بھی کوئی زیادہ بری نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی کو آپ کہیں گے کراچی میں بھائی ان کو تو آپ نے ووٹ ہی نہیں دیا. جن کو ووٹ دیا ہے وہ کیا کر رہے ہیں ان سے سوال کریں آپ. ان سے تو آپ اگر وہ کام نہ بھی کریں مگر تمام تر روڈ انہوں نے بنائی. جو اب تک جو سڑکیں بنی ہیں وہ پیپلز پارٹی نے ابھی بنائی ہے. آپ جائیں ملیر کے علاقے میں جائیں, ادھر ہے دور افتاد علاقہ ہے, قائد آباد کا بھی پل ہے ملیر کے نزدیک وہ بھی بن رہا ہے. تو اسی طریقے سے پیپلز پارٹی کام کر رہی ہے. اگر نہ کرے تو آپ اس کا گریبان نہیں پکڑ سکتے. آپ لوگوں کو ووٹ ہی نہیں دیا. مگر وہ پاکستان کے آج بھٹو صاحب نے کراچی میں جو جگہیں بنائی ہیں کراچی کو ووٹ پیپلز پارٹی کو ملے تھے. عباسی شہید اسپتال جس میں ایم کیو کا یعنی کہ پورا ہی سمجھ لو ایم کیو کی مرکزی قیادت ہی وہیں رہتی تھی. الطاف حسین بھی کافی عرصے وہاں بیمار پڑے رہے. تو وہ کس نے بنایا؟ وہ بھٹو صاحب نے افتتاح کیا عباسی شہید اسپتال کا. نیشنل شپنگ کارپوریشن, پاکستان اسٹیل, یہ بڑے بڑے ادارے کس نے قائم کیے؟ آپ آج پیپلز پارٹی پہ آپ یہ کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے نیشنلائز کر دیا ادارے. بھائی ای او بی آئی جو مزدوروں کے حقوق کا ادارہ ہے, سوشل سیکورٹی مزدوروں کے لیے, صحت کے لیے, علاج معالجے کے اسپتال, یہ کس نے قائم کیے؟ یہ ذوالفقار علی بھٹو پیپلز پارٹی نے قائم کیے. آج جو پینشن ملتی ہے مزدور کو تھوڑی موٹی ای او بی آئی سے, یہ کس نے ای او بی آئی کام کیا؟ آج سیٹ اس وقت اپنے ہنڈوں کے ذریعے فیکٹری سے یا کوئی بھی داؤد میلو آدمی ان سے نکال باہر پھینکتا تھا. یہ ہم روزمرہ باتیں کرتے ہیں. اس معاملے میں یہ حقیقت ہے, اس میں دو رائے نہیں ہے. پھر یونینیں بن گئی, پھر وہ بن گئی, یونین بنا دی گئی. تو بھٹو صاحب نے کبھی یہ نہیں کہا تھا کہ سیٹ کا گریبان پکڑ لو. یونین بنانے کا مقصد مزدور کے حقوق کو تحفظ دینا تھا, مزدور کو تحفظ دینا تھا. اب وہ تحفظ دیا مزدور کو. تو اس طریقے سے مزدور کو تحفظ دینا پیپلز پارٹی نے جو دے سکتی تھی, ڈیلیور کر سکتی تھی, اپنے عوام کو صوبہ سندھ میں دیا. آج بھی آپ جائیں سندھ کے اندر مراد علی شاہ بنا رہے ہیں, 7 میں گیا بھی روڈ بن رہا ہے نیا, پورے بھائی مشینری روڈوں پہ کام کر رہی پیپلز پارٹی لیور کر رہی ہے. آج سندھ میں جو قوم پرست تنظیم کوئی کامیاب نہیں ہوتی اس کی وجہ یہ ہے پیپلز پارٹی اپنے ووٹر کو اپنے حقوق دینے میں کامیاب رہی ہے, اور ووٹر کو وہ دے رہی ہے اپنے حقوق, ان کو ڈیلیور کرتی ہے, نوکریاں دیتی ہے, ملازمتیں, ہر طرح کے پلاٹ, ہر طرح کی ان کو آسائش فراہم کی ہوئی ہیں. اب مثال کے طور پر ہم دیکھتے ہیں بلوچستان ملتا ہے, بلوچستان میں زبوں حالی کا شکار ہے, روزانہ دھماکے ہو رہے ہیں روزانہ. آپ یہ دھماکے کر کے اپنے عوام کی خدمت تھوڑی کر رہے ہیں. بلوچستان ہمیشہ پاکستان کا حصہ رہے گا. کبھی کوئی جو سمجھتے ہیں ناقابل اندیش کہ بلوچستان کو وہ توڑ دیں گے یا الگ ملک کو, ایسا نہیں ہوگا. یہی قتل غارت گری چلے گی. تو ان لیڈروں کو سوچنا چاہیے بلوچستان کے رہنماؤں کو کہ یہ قتل غارت گری اپنے عوام کو یا بے گناہ لوگوں کو آپ کان کرنے کو ہم کر رہے ہیں یا وہ کر رہے ہیں لسانی بنیاد پہ, یا آپ بیرونی قوتوں کے اعلی کار بن کے اپنے صوبے کو کمزور کر رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں اس سے اپنی جان چھڑانی چاہیے اور لاعمل ترتیب دینا چاہیے. بلوچستان کی ترقی, امن و آشتی کے لیے بلوچستان میں کام کرنے چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں سرفراز بگٹی اس پرآشوب دور میں جب جگہ جگہ پہ بم کے دھماکے, کانوائے کو آرمی لڑ رہی ہے وہاں, اور عسکری تنظیموں کو باہر کے ملک سپورٹ کر رہے ہیں, بھارت سپورٹ کر رہا ہے, بھارتی ایجنٹ سب جو پاکستان کے دشمن سپورٹ کر رہے ہیں. چائنا کی بندرگاہ گوادر انٹرنیشنل سطح کا ایک علاقہ بن گیا ہے, اور آپ دیکھیے گا یہ تمام فائدے بلوچوں کو ہی ملیں گے. تو اس طریقے سے میں یہ سمجھتا ہوں تمام صوبے میں کام ہو رہے ہیں, اور ان کے چاہیے ان تنظیموں کو عوام ان سے جان چھڑانی چاہیے. اپنے صوبے کی تعمیر اور ترقی کے لیے کوشاں رہے, اور چاروں صوبوں کے وزرائے اعلیٰ لگے ہوئے میں اس کوشش میں. پاکستان کا کوئی سیاستداں غدار نہیں ہے. پاکستان اگر چاروں صوبے مضبوط ہوں گے تو پاکستان بھی مضبوط ہوگا اور پاکستان کے ادارے بھی مضبوط ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.